अस्सलाम वालेकुम। थोड़े से साइकोलॉजी फैक्ट्स बता रही हूँ। बता तो मैं इसलिए रही हूँ कि मैं अपने बच्चों को बता रही हूँ, और बता इसलिए रही हूँ कि मुझे नहीं पता कि मैं आज हूँ या कल नहीं हूँ, लेकिन मेरी जो वीडियोस हैं वो मेरे ज़्यादातर मेरी जो चीज़ें हैं वो मेरे जो नीयत है वो मैं अपने बच्चों के लिए और उनके लिए जिनको कोई बताने वाला नहीं है, उनके लिए बनाती हूँ। तो एक बिटर रियलिटी साइकोलॉजिकल फैक्ट्स मैं आपको दे रही हूँ। बहुत सारे लोगों से हजम नहीं होंगे तो प्लीज़ स्किप कर जाइएगा, पर ये फैक्ट्स बहुत ट्रू फैक्ट्स हैं। एक वो इंसान है जिसने मेहनत की, जिसको पता है कि मैं अपने अल्लाह से कनेक्ट हूँ और मैं अपनी विल पावर से अल्लाह से कनेक्ट, एक विल है ना, एक आपकी कनेक्शन है, तो ये एक विल आपको देता है। मैं उर्दू में बता नहीं सकती विल क्या। विल एक एम्पावरमेंट है जो अल्लाह की तरफ से आपको मिलती है कि मैं ये काम कर लूँगा, और आप उसमें तकलीफ़ें नहीं देखते और आप वो काम कर जाते हैं। ठीक है, तो ये विल पावर जो है ना ये अल्लाह की तरफ से आती है, सब्बित अक़दाम है ना। ठीक है, ठीक है। रब, ये पूरी दुआ थी ना, रब्बना अफ़रिग़ अलैना मीन्स अल्लाहुम्मा अफ़रिग़ अलैना सब्र, क्या है, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रम व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ठीक है, तो ये जो दुआ है ये प्री प्लान में नहीं बता रही हूँ, मेरे जहन में उसी वक्त आते हैं। तो ये जो दुआ है ना ये एक विल देती है, एक आपको एक विल देती है, एक एम्पावरमेंट देती है कि आप वो काम अल्लाह के भरोसे कर लेते हैं और आपकी अल्लाह वो सलाहियत बढ़ा देते हैं। अच्छा, लोग समझ रहे होंगे मैं कुछ लिख रही हूँ तो मैं भाई ये बना रही हूँ क्योंकि इस वक्त जो मेरी कॉम्प्लिकेशन, जो मेरे न्यूरॉन्स में एक्टिविटीज़ चल रही हैं ना, तो वो यही। लेकिन ये बहुत बड़ा फैक्टर लोगों से नहीं होगी, इसमें बहुत नेगेटिव कमेंट आएंगे। आई एम प्रिपेयर्ड माई सेल्फ कि हाँ जी सुनना पड़ेगा मुझे, क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें नहीं इनगल्फ कर जाएंगे क्योंकि उनके माँ बाप उनके खुदा हैं जो कि हर बुराई से पाक हैं। अस्तगफुरुल्लाह, सुबहान अल्लाह। सुबहाना क्या कहते हैं? हर बुराई से पाक। तो उन्होंने वो प्लेस अल्लाह की जगह अपने पेरेंट्स को दी हुई है। अच्छा, तो वो उनसे हजम नहीं होगी, तो भाई जो लोग अपने पेरेंट्स को वो समझते हैं कि उनमें कोई बुराई नहीं है, वो प्लीज़ इससे अभी चले जाएं। वो पेरेंट्स जो कि काम नहीं करते, जो कि आगे नहीं सोचते, जो कि विजनरी नहीं होते, वो क्या करते हैं, उस पाथ पे अपने बच्चों को डाल देते हैं कि हमारी तुमसे बहुत सारी उम्मीदें हैं, जो उम्मीदें उनको अल्लाह से रखनी चाहिए थी। ठीक है, हम घर नहीं बना सके उस टाइम क्योंकि हमारे ये मसले थे, क्योंकि आपके तो मसले ही नहीं हैं। ठीक है, अब लेकिन अब आप जो पैदा हुए हैं वो आपके तो मसले नहीं है क्योंकि वो आपके पेरेंट्स के मसले थे, लेकिन क्योंकि हमने तुम्हें पढ़ा दिया तो अब तुम ये करो। उस ज़माने में भी जब मेरे वालिद ने पढ़ा था तो वो गवर्नमेंट सेक्टर था जिसमें बच्चों को खुद पढ़ना होता था। प्राइवेट में भी टीचर्स को पढ़ाते नहीं, खुद ही पढ़ना होता है। अच्छा, तो ये वो आपको रीजनिंग्स देते हैं। ठीक, तो उसके बाद जो है ना वो पेरेंट्स जो के काम कर चुके होते हैं वो अपने बच्चों को नहीं देते कि तुमने घर बनाना है, वो पहले ही बना चुके होते हैं। वो अपने बच्चों को हार्ड टास्क नहीं देते। तो जो वीक पेरेंट्स होते हैं ना हमारे यहाँ जो कसरत से हैं, वो अपने बच्चों को हार्ड टास्क देते हैं। अब तुम मेरे ये फॉलो करो क्योंकि ये चीज़ मैंने इतनी मुश्किल से की है, अब मेरी मर्जी चलेगी क्योंकि मैंने तुम्हें पढ़ाया, तुम्हारे पैसे भी मेरा हक है, बेशक आपका हक है, लेकिन उसका भी ये जो कमा रहा है उसने भी अपनी हलाल ख्वाहिशात पूरी करनी है। तो वो आपकी शादियां भी देर से करते हैं। उन्हें पता होता है कि भाई ये अपनी इस ख्वाहिश से, क्योंकि वो उस टाइम से गुजरे होते हैं, इस ख्वाहिश से ये परेशान होगा, ये सर्च करेगा तो दूसरों की बेटियां ख़राब होंगी, हमारी थोड़ी ना होंगी, ये सोच होती है। आप पूजें उन लोगों को, पूजें, कन्फ्रंट नहीं कर सकते। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अल्लाह ने क्या बात बताई थी? उन्होंने अपने बाप को कन्फ्रंट किया था, अपने वालिद को किया था कि आप ये गलत लॉ कर रहे हैं, अल्लाह को माने, अल्लाह के ये लॉज हैं। लॉ से बात हुई है। ठीक है, क्योंकि वो जी उस स्क्रिप्चर में ये है, उसने ये कहा तो मना किया नहीं। अल्लाह की बात माने और सच्चा रिलीजन को फॉलो करें। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, फिर याकूब अलैहिस्सलाम, सारे रिलीजन वही चलें जो हज़रत आदम से चलें। ठीक है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इसलिए नहीं कहा, अल्लाह की बहुत सारी इसमें हिकमत है, लेकिन यह था कि उस वक्त उनको चैलेंजेस थे कि उनको नस्ल बढ़ानी है, उनके चैलेंजेस अलग थे।
پھر اس کے بعد جب ڈیولپمنٹ ہو گئی، حضرت نوح علیہ السلام کے بھی یہی چیلنجز ہوں گے، کیونکہ طوفان آیا تھا اور چیلنجز یہی تھے، پوری دنیا ڈوب گئی تھی، کہ ایک خطے پہ نہیں آیا تھا، پوری دنیا پہ آیا تھا، تو ان کے بھی یہی چیلنجز تھے کہ بلڈ دی ورلڈ اگین. ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ نے کنیکٹ آپ کو نہیں کیا، تو اس وقت اور چیلنجز ہوتے ہیں، آپ نے بلڈ کرنی. اب ہمارے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ نہیں گھر کی نہیں بنا، کیوں؟ آپ نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے، دنیا میں ہیلدی ڈیولپمنٹ کرنی ہے، سسٹمز بنانے ہیں. کھا پی کے بچے گھر کے نہیں مر جانے. آپ کھا پی رہے ہیں، اس میں آپ کہاں سے رزق لے رہے ہیں؟ درختوں سے لے رہے ہیں نا. تو آپ کیا درخت اور کھیت اگا نہیں سکتے؟ نہیں کر سکتے، ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے. وہ سوچ نہیں ڈیولپ کی گئی کہ آپ دنیا میں کوئی کنسٹرکٹ نہیں، بس تم اتنا سا کر لو، اتنا سا کر لو، تم غلام ہی بنو، بس تم یہی جاب کرو. تم اگر ڈاکٹر ہو تو تم صرف کتابیں ہی پڑھو گے، تم صرف دنیا کا علاج کرو گے، اس کے آگے نہیں سوچ سکتے، تم اس کے آگے نہیں ڈیولپمنٹ کر سکتے آپ. کیوں؟ اللہ نے آپ کو وہ 2x2 کا ڈیٹا دیا ہے. کہیں لکھا ہے کہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ لیڈر نہیں ہو سکتا، وہ سسٹم نہیں بلڈ کر سکتا، وہ نیویگیشنز یا آپ کی کوئی فارمنگ اور اس کا کچھ نہیں کر سکتا، فیلڈز نہیں لگا سکتا. ایک ڈاکٹر کو نہیں پتا ہیلتھ ریکوائرمنٹس آپ کی کیا ہیں، وہ نہیں بتا سکتا. کوآرڈینیشن نہیں ہے. آپ کے فارمرز کے ساتھ آپ کو ڈیٹیچ کر دیا کہ تمہارے اونچا اسٹیٹس ہے، تم کسی چھوٹے سے بات نہیں کرو گے. نہیں، دیر شوڈ بی اے میٹنگ، دیر شوڈ بی اے میس میٹنگ. جو لوگ پریکٹیکل کام کر رہے ہیں ان کی میس میٹنگ ہونی چاہیے. ہم جب جاتے ہیں ایگزام دینے تو آپ اپنے مریض کو کیا کیا دیکھیں گے؟ مریض کو کچھ نہیں بتائیں گے. مریض کو کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم ایک میس پاپولیشن ہماری ہے، جو ہمارے سو کالڈ ہے ماس پاپولیشن ہے، کہ ہم ایک ایونٹ، جنرل ایونٹ آرگنائز کروائیں. اس میں ایک ظاہر بات ہے کسی کو سنگنگ کے لیے، گانے بجانے کے لیے آئیں گے، تبھی یہ لوگ آئیں گے، تو ان کو 1-2 پیسز آف نالج ان کو پکڑا دیا جائے، وہ نہیں کریں گے. تو پھر ہر کوئی پرسنل اپنی ایفرٹس کر رہا ہے کہ وہ آپ کو سمجھا سکے. ٹھیک ہے، اس میں ڈالنے پڑتے ہیں گانے کہ بھئی آپ اٹریکٹ ہوں گے تو آپ کو 1-2 پیسز آف نالج کا دے دیا جائے گا، آپ کے ذہن شاید کھل جائیں. پھر آپ جن کو فالو کر رہے ہیں، اگر ان کے اندر کوئی پرسنلی اسٹرینتھ نہیں ہے تو آپ ایٹ لیسٹ ان کو فالو کریں جن کے اندر پرسنل اسٹرینتھ ہے، اور ایک اچھی پرسنل اسٹرینتھ ہے، اور اللہ نے ان کو حکمت بھی دی ہوئی ہے. تو یو شوڈ فالو دیم رادر یو شوڈ فالو جسٹ اے پپٹس. تو اس کے لیے ان ذہنوں کو سوچنا پڑے گا کہ ہم اس میں کیسے ان ہوں، اور وہ سوچ اللہ ہی دیتے ہیں. اس پہ سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہاں پہ جو کوآرڈینیشن ہے، جو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرنا ہے نا، تم ایک دوسرے کی مدد کرو. آپ ایک پوائنٹ دیں کہ بھائی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کولیسٹرول ہمارا یہ ہے، وہاں پہ ایک سوچ شروع ہوگی کہ یار اگر ہم ان مالیکیولز کو پہلے پوچھیں گے کون سے مالیکیولز ہارمفل ہیں ایک ہیومن باڈی کے لیے، وہ پھر وہاں پہ وہ مائکرو بایولوجسٹ اس کے ساتھ ہوگا، وہ ادھر ایز دے. اچھا آپ کے پاس یہ اکوپمنٹس ہیں، ہم آپ کو یہ پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا آپ کو یہاں پہ پرابلم ہو رہی ہے، اچھا ہم یہ آٹو موبائلس بنا رہے ہیں، ہم اس طرح کی وینس بنا دیتے ہیں، ہم اس طرح کی ایمبولینسز بنا کے آپ کو دیتے ہیں. پر آپ روٹ لیول پر ہیں ہی نہیں، آپ روٹ لیول پر نہیں ہیں. جو چیزیں چل رہی ہیں یو کے میں، ان کا ویدر ٹھنڈا ہے، وہ اس لحاظ سے بنا رہے ہیں. آپ کا ویدر گرم ہے، وہاں پہ آپ کی بیٹریز چل رہی ہیں، کیونکہ وہ اپنے انوائرمنٹ سے بنا رہے ہیں، انہوں نے ایگزیکیوٹ نہیں کیا آپ کے انوائرمنٹ پہ. وہ آپ ہیں جو کریں گے. اتنے سارے انجینئرز ہیں پر آٹو موبائلز یہاں پہ پاکستان میں نہیں بن رہے. آپ اتنے اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں، آپ وہاں سے امپورٹ کر رہے ہیں. آپ خود بنائیں نا. کتنی پاپولیشن ہے اس میں سے؟ کوئی ڈھنگ کی پاپولیشن نہیں ہے. جو کام کرنے والا بندہ ہوتا ہے اس کو آپ ڈپریشن میں ڈال کے تم یہ نہیں ہو، تو وہ آپ کے کون سے وہ جو مدرسے ہیں اس میں کون سی انوویٹو چیزیں نکل رہی ہیں، کون سی وہاں سے آٹو موبائلز بن رہے ہیں. اتنے سارے لوگ ہیں نا وہاں پہ، آپ کے ڈونیشنز پہ پل رہے ہیں نا. کیا کر رہے ہیں وہ پریکٹیکلی؟ جب آپ ان پریکٹیکل چیزوں پہ آ جائیں گے نا، جو تمہیں وہی ملے گا جو تم کرتے رہے ہو. کہتے نہیں اس نے صحیح کہا، اس نے صحیح کیا، چھوڑو اس نے کیا کہا. منافق تو بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. کیا اس نے صحیح کیا؟ اب آئیں آپ کرنے پہ. رونا بند کریں، کام کریں. رونا بند کریں، کام کریں. یہ نہیں ہو رکھ کریں. مجھے یہ نہیں آتا، سیکھیں.